मशरिक़ वस्ता के बिगड़ते हालात और कल अमरीकी CIA चीफ की कतर में मौजूदगी बहुत से अहम सवाल उठा रही है। कल इतवार के दिन इसराइली इंटेलिजेंस के मोसाद का सरबरा भी दोहा में मौजूद था और सुबह से शाम तक दोहा में अमरीकी CIA चीफ और कतरी आला हुक्काम सर जोड़े बैठे थे। बताया गया था कि शायद हमास से मुज़ाकरात का इम्कान है, लेकिन हमास ने तो इसे रद्द कर दिया है। दूसरी जानिब जो इस वक्त डेवलपमेंट हो रही है और आयतुल्ला ख़ामनई ने भी ट्वीट किया है, बट दैट ट्वीट इज़ इन हिब्रू, और ये बहुत ही ज़्यादा मायने खेज़ है। अब साथ ही साथ अमरीकी इलेक्शंस अब बस बिल्कुल सामने ही मौजूद हैं, और उसके जब हो जाएंगे इलेक्शंस तो उसके बाद क्या रेपरकशंस होंगे, इस सब पे हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं बैनुल-अक़वामी उमूर की माहिर डॉक्टर हुमा बक़ाई साहिबा। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। डॉक्टर साहबा, हमने देखा कि बताया गया कि जी शायद मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, बट हमास ने कहा कि जी ऐसे कोई मुज़ाकरात नहीं है। क्या करना चाह रही है इस वक्त ये जो क़यादत है मोसाद की और अमेरिका की, तमाम तर लीडरशिप को रिमूव करके वो उनको घुटनों पे लाके मुज़ाकरात करवाएगी, और आपको लगता है कि ऐसा कुछ होगा? देखिए जी, सिचुएशन तो बहुत प्रिकेरियस है, और एक ऐसा कॉन्फ्लिक्ट जो स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर के बीच में शुरू हुआ था, उस कॉन्फ्लिक्ट को 7 अक्टूबर पे कहा गया कि हमास की प्रोवोकेशन थी या हमास ने उसकी शुरुआत की, लेकिन फिर 7 अक्टूबर की आड़ लेकर जो टॉक्सिक सिकनिंग एस्केलेशन इजराइल ने इस कॉन्फ्लिक्ट की कि अब रीजनल वॉर की बात हो रही है। और इजराइल नेगोशिएशंस की भी बात करता है, बातचीत की भी बात करता है, बट एट द सेम टाइम वो ज़मीन पर जो यूज़ ऑफ फोर्स है उसको तवातुर के साथ बढ़ा रहा है। तो ना तो गज़ा पे अटैक्स रुकें, अब ज़ाहिर है लेबनान पे भी हो रहे हैं, और अब 3 दफ़ा की कोशिश के बाद उसने ईरान को डायरेक्टली इस जंग में घसीट लिया है। तो जो सबसे ख़तरनाक बात है इस वक्त वो ये है कि जंग अब 2 रियासतों के बीच में है, यानी कि इजराइल और ईरान के बीच में। और इजराइल की इस वक्त ये कोशिश है कि जैसे मैंने पहले कहा कि 7 अक्टूबर की आड़ लेकर वो जो पूरा एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस है मिडल ईस्ट में, जिसमें हमास, हिजबुल्लाह, हुतीज और फिर जिसको वो सरचश्मा समझता है इन तमाम चीज़ों का ईरान है, उसको वो वंस एंड फॉर ऑल उसकी कैपेसिटी टू रेजिस्ट इजराइल ख़त्म कर दे। मेरा ख्याल है ये ऑब्जेक्टिव है, और इस ऑब्जेक्टिव में उसको पुष्ट बनाई भी हासिल है, और वो बहुत क्लेवरली खेल रहा है कि जो विंडो है अंटिल अमेरिकन इलेक्शंस हैपन, क्योंकि जब इलेक्शंस आ जाएंगे, वाइट हाउस में स्टेबिलिटी आ जाएगी, तो इजराइल पे प्रेशर बढ़ेगा। तो इस विंडो का फ़ायदा उठाते हुए वो इस वक्त वो तवातुर के साथ कॉन्फ्लिक्ट को एस्केलेट कर रहा है। बातचीत में इजराइल को फिल वक्त कोई इंटरेस्ट नहीं है। ऐसे हुमा साहिबा, इतवार की सुबह आयतुल्ला ख़ामनई के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से एक पोस्ट होती है जिसमें इब्रानी ज़बान का इस्तेमाल होता है और लिखा जाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मतलब क्या समझती हैं आप कि ईरान कुछ करने जा रहा है? ये ट्वीट हरगिज़ मामूली तो थी नहीं। देखिए, ईरान हार्ड पोस्चरिंग कर रहा है, और जो मकाले लिखे जा रहे हैं उसमें ये कहा जा रहा है कि जो सबसे ख़तरनाक बात होती है जब जंग हो वो होती है अनप्रेडिक्टेबिलिटी ऑफ रिस्पॉन्स। तो अब ईरान की प्रेडिक्टेबिलिटी ऑफ रिस्पॉन्स ख़त्म हो गया है। ईरान अब तक स्ट्रैटेजिक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रहा था, और उसने एक दफ़ा बिल्कुल ओपनली ये बात भी आके कही कि हमें अमेरिका से अश्योरेंस दी गई थी कि इस दौर की एस्केलेशन नहीं होगी, लेकिन अमेरिका इजराइल को नहीं रोक पाया। दैट इज़ द प्रॉब्लम। जो यूनाइटेड नेशंस आज डाइल्यूट हो गया है, जो वर्ल्ड ऑर्डर तबाह हो गया है, जो UN की रेजोल्यूशंस और आर्टिकल्स की धज्जियां उड़ गई हैं, उसकी बेसिक वजह ये है कि यूनाइटेड नेशंस को जो सपोर्ट होती है मॉनेटरीली वो होती है अमेरिका से, और अमेरिका की पुष्ट पनाही से इजराइल ये सब कुछ कर पाता है। मैं आपसे गुजारिश करूं, मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितनों ने ये स्टोरी फॉलो की है, बताइए। इंडिया में जो हिंदुत्व है उसने इजरायली फ्लैग्स उठाकर मुसलमानों पर हमला किया है पिछले हफ्ते, और उसको वो मतलब वो जो इंडिया जैसी कंट्री है वो जो ऑपरेशन करता है, जो अक़लियतों के साथ ज़्यादती करता है, मुसलमानों के साथ ज़्यादती करता है, कश्मीर में जो कुछ कर रहा है वो इंस्पायर होता है जो कुछ इजराइल कर रहा है उससे।
اور اسرائیل کو جو امریکن پشت پناہی حاصل ہے، امریکہ شاید ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ وہ پشت پناہی اسے بھی حاصل ہو جائے گی، تو جو دنیا میں سینٹی تھی، آرڈر تھا، لا تھا، رول آف لا تھا، وہ مڈل ایسٹرن کانفلکٹ نے ختم کر دیا. جو سب سے بڑا نقصان ہے وہ تو یہ ہوا ہے. ایران کے حوالے سے دیکھیے کہ بہت لوگ یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ اب نیوکلیئرائزیشن آف دا مڈل ایسٹ ہو جائے گی، کیونکہ ایران بھی نیوکلیئر پاور بننے کی طرف جا سکتا ہے. اب کوئی چیز اسے باندھتی نہیں ہے کہ وہ حصہ بنا رہے ان ٹریٹیز کا جو اس کو نیوکلیئرائز ہونے سے روکتی تھی. ایبسلیوٹلی ہاں، وہ صرف اور جب ایران نیوکلیئرائز ہوگا تو یہ کیٹیگوریکلی سعودی عربیہ کہہ چکا ہے کہ if ایران goes nuclear سعودی عربیہ will go nuclear. تو جو اس وقت مڈل ایسٹ میں ہو رہا ہے اس کی جو لانگ ٹرم ریپیکیشنز ہیں وہ انتہائی خطرناک ہے. آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ کیا کہ جو اسرائیل کرتا ہے اس کا ماڈل لے کے ہی تو پھر جو ہندوتوا پالیسی ہے، چاہے وہ کشمیر میں کشمیریوں کی جو آبادی ہے اس کو کم کرنا، وہی جیسے اسرائیل نے غزہ پٹی میں کیا اسی طرح وہاں بھی یہی ہو رہا تھا. لیکن آپ نے ایک بات یوز کی کہ ریجنل وار، ڈو یو تھنک میم کہ یہ ریجنل وار تک محدود رہے گی اینڈ خدا نہ خواستہ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ایرپٹ انٹو سم تھنگ گلوبل؟ دیکھیے بہت جو اکیڈمک ڈسکورس اور ڈسکشن ہے اس میں تو تھرڈ ورلڈ وار کی بات ہو رہی ہے، اور آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ شاید ایک خاموش صف بندی بھی ہے، کیونکہ ایران رشیا کو سپورٹ کر رہا ہے یوکرین وار میں، اور رشیا پھر یقینی طور پر ایران کو سپورٹ کرے گا. نارتھ کوریا نے ٹروپس بھیجے ہیں رشیا کو، تو یہ جو خاموش صف بندی ہے یہ خطرناک ہو سکتی ہے. اور اگر جیسے میں نے پہلے کہا کہ انپریڈکٹیبلٹی آف رسپانس، ہو سکتا ہے کہ ایران ڈائریکٹ رسپانس اسرائیل کو پہ حملہ کر کے نہ کرے، اس کی رسپانس یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ سی لینز کے راستے روکتے، پوری دنیا کی انرجی سپلائیز رک جائیں گی. اور ابھی بھی جو فرائٹ کے چارجز ہیں، جو سی فیئرنگ ہے، جو سامان ادھر سے ادھر جاتا ہے، اس کی جو کاسٹ ہے، اس کی جو قیمت ہے، اس میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، اور اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ مثلاً انڈیا پر بھی اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے. میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ جنگ مختلف پیراؤں میں پھیل رہی ہے، اور اس کی کور وجہ یہ ہے کہ امریکہ اپنی الیکٹورل پالیٹکس میں اس وقت اتنا پھنسا ہوا ہے، کیونکہ وائٹ ہاؤس کا راستہ بنتا ہی نہیں اگر زیونسٹ لابی کی سپورٹ نہ ہو، اگر اسرائیل کی آنکھ بند کر کر فل سپورٹ نہ کریں ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس، تو ان کے لیے وائٹ ہاؤس کا راستہ بند ہو جاتا ہے. اس صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسرائیل میکسیمم ڈیمیج انفلکٹ کرنا چاہتا ہے جس کے بعد اسے روک سکے. دوسرا یہ ایسکیلیشن جو اسرائیلی پرائم منسٹر ہیں ان کی مجبوری بھی ہے. ایک تو ان پہ کرپشن کے بے انتہا چارجز ہیں، دوسرا وہ آج تک یہ جواب نہیں دے سکے کہ 7 اکتوبر اتنی بڑی انٹیلیجنس کے باوجود ہو کیسے گیا. اسرائیل کیا ان سم وے سو رہا تھا کہ 7 اکتوبر کا واقعہ ہو گیا؟ وہ آج تک اپنے لوگوں کو اس کا جواب نہیں دے سکے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ تل اویو میں اسرائیل کے اندر سے اس وقت بینجامن کے خلاف بہت بات ہو رہی ہے. وہ کہیں جاتے ہیں تو ان کے خلاف نعرے بازی ہوتی ہے، وہ گفتگو پوری نہیں کر پاتے. ایبسلیوٹلی. اور وہ جو پیلسٹینین جرنلسٹ ہیں میم، ان کے مطابق دنیا ہوئی ہی غالباً سٹارٹ 7 اکتوبر کے بعد، اس سے پہلے تو کچھ ہوا ہی نہیں تھا. تو آپ کا بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. آپ کو ہم مستقبل میں بھی اس معاملے پہ جو ہے وہ آپ سے ڈسکشن کرتے رہیں گے، بیکاز دس ناؤ از ٹرننگ انٹو ویری والیٹائل سچویشن. اب فائنلی ایران کو انوالو ہے، اب فائنلی جو اسرائیل چاہ رہا تھا کہ وہ چھیڑے، بار بار چھیڑے، اور اس نے ایران کو چھیڑ دیا ہے. لیکن کیا اب یہ تمام تر معاملہ کسی فل سکیل گلوبل وار میں کنورٹ ہوگا؟ یہ تو وقت بتائے گا. بیکاز اس سے ہوگا یہ کہ اگر تو ایران اس میں انوالو ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے مسلم امہ جو ہے وہ اس میں انوالو ہوگی. آلدو کہ ابھی تک OIC کے کردار پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور اس بہت بڑے سوالیہ نشان کے نیچے بہت بڑا تالا لگا ہوا ہے جس میں غالباً میڈ ان اسرائیل لکھا ہوا ہے. تو وہ کب جاگیں گے یہ تو ہمیں نہیں پتا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.